बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। republicpolicy.com की तरफ से मैं अब्दुल लतीफ़ और मेरे साथ चौधरी ताहिर मकसूद चीना साहब आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ये कौमी असम्बली के हल्का जात के जो डिस्ट्रिक्ट वाइज ओवरव्यू हम आप लोगों की खिदमत में पेश कर रहे हैं, और आज इस सिलसिले में हम ज़िला जेहलम को डिस्कस करेंगे। वहाँ पे कौमी असम्बली के 2 हलके हैं और वहाँ पे 2018 के इलेक्शन में क्या सूरत हाल रही, और माह नवंबर 2023 में जब रिपब्लिक पॉलिसी ने सर्वे करवाया तो सर्वे के क्या नताइज सामने आए, तो इस बारे में चौधरी साहब से जानते हैं। जी चौधरी साहब। बहुत शुक्रिया संपर्क साहब। नाज़रीन कराम, ये जो रिपब्लिक पॉलिसी ने सर्वे करवाया ये था 2022 की जो हल्का बंदी थी, जो 2022 की डिलिमिटेशन थी उस पे। जो इलेक्शन हुआ था 2018 में वो 2017 की डिलिमिटेशन पे हुआ था, उसके बाद मर्दमशुमारी हुई और अब 2023 में एक नई डिलिमिटेशन हुई है जो जिस पे भी इतराज़ात जा रहे हैं। तो ये हल्का नंबर जो है ये चेंज हो गए हैं। उसकी वजह ये है कि फाटा के 12 में से 6 सीटें रह गईं जब वो डिस्ट्रिक्ट बन गए, केपी में जम हो गया। तो अब जो पूरे पाकिस्तान में कौमी असम्बली के हल्के हैं वो 266 हैं, 272 की बजाय। तो मैं जब बात करूंगा जेहलम की तो नंबर जो हैं वो आप खुद देख लीजिएगा कौन कौन से आते हैं उसमें। जेहलम में 2018 में एक ही फैमिली के 2 कज़न जो थे वो चौधरी फवाद साहब और फ़र्ख अल्ताफ़ साहब, ये इलेक्शन इन्होंने पीटीआई की तरफ से जो इलेक्शन इन्होंने कॉन्टेस्ट किया और दोनों ने विन किया, दोनों सीटें। एक सीट जो है वो हल्का पिंड दादन खान, तहसील सुहावा और दीना तक है, जेहलम तहसील का कुछ इलाका, और दूसरा जो है वो सारा जेहलम जो तहसील है उस पर मुश्तमिल है। तो यहाँ पे ये तो बताने की ज़रूरत नहीं है कि पीटीआई ही उसके कैंडिडेट पिछली दफ़ा जीते थे और वो हुकूमत में रहे। अब शायद फाइनल नहीं कह सकते वो पीटीआई का हिस्सा है या नहीं है, वो सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं, उसको मैं डिस्कस नहीं करता। सर्वे करवाया 1 माह पहले तकरीबन जो माह नवंबर में, वहाँ पे पॉपुलर वोट 50% था और 50% जो है वो ट्रेडिशनल वोट था। जब हम ट्रेडिशनल वोट बात कर रहे हैं तो ये वो वोट है जो मुख्तलिफ बरादरियों का, जैसे वहाँ पे जट हैं, गुज्जर हैं, राजपूत हैं, ये बड़ी वहाँ पे बरादरियाँ हैं। तो ये उनके मुख्तलिफ धड़े हैं जो किसी एक जो अपना उनका लीडर है वो उसके कहने पे पूरे के पूरे जो लोग हैं वो एक पार्टी के साथ शामिल हो जाते हैं। तो जो 50% पॉपुलर वोट है उसमें से 56% जो है वो पीटीआई के लिए है। तो हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त भी पीटीआई वहाँ एक पॉपुलर जमात है। तो जैसा, तो क्या आप समझते हैं कि यहाँ पे पीटीआई को इलेक्टेबल्स की ज़रूरत है, या वो किसी कारकुन को भी अगर टिकट देते हैं तो वो कंपटीशन में होगा? और सब ये देखिए जो इलेक्टेबल्स की टर्म है ये जो बड़ी मान पड़ती जा रही है पाकिस्तान की सियासत में। 1985 वाला जो इलेक्शन था वो चूँकि गैर जमाती था तो सारे के सारे इलेक्टेबल्स थे, लेकिन उसके बाद जो इलेक्शन शुरू हुए तो वो सियासी पार्टियों में आए और वो इलेक्टेबल्स की सियासत 2002 में भी हुई। इस वक्त भी इलेक्टेबल्स जिनको लोग कहते हैं उनको उठा के एक पार्टी में वो सारे के सारे इकट्ठे हो गए हैं। उसकी वजह क्या है उनको ज़्यादा पता होगा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि ऑन ग्राउंड अब ऐसा मुमकिन नहीं है कि जो इलेक्टेबल्स हैं वो इलेक्शन लड़ें और जीत जाएं। हर एक बंदा जो ख़ुद को इलेक्टेबल कहता है उसको किसी न किसी पार्टी की सपोर्ट की ज़रूरत होगी, और जेहलम में 2 ही बड़ी पार्टियां हैं इस वक्त, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। कोई तीसरी पार्टी अगर वहाँ पे है तो वो टीएलपी का वोट है। इस वक्त जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है या इवन पाकिस्तान पीपल पार्टी है,
پاکستان پیپل پارٹی بھی بڑی پارٹی ہے، بٹ ان کے وہاں پہ ووٹ کم ہیں، اور جو استحکام میں پاکستان پارٹی ہے اس کا ابھی تک آن گراؤنڈ بطور پارٹی ان کا ووٹ شاید نہیں ہے۔ تو جو سب یہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ یہاں سے پاپولر ووٹ میں تو ان کی پرسنٹیج کم ہے، اگر وہ الیکٹیبل کا سہارا لیتے ہیں تو کیا وہ مقابلے میں اپنے آپ کو کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے یا نہیں؟ دیکھیں سر، اس وقت صورتحال یہ ہے جہلم میں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ تو کلیئر ہے، اس کا تو پتہ ہے، مطلب میں آج بھی وہاں پہ بتا سکتا ہوں کہ یہ 1 2 3 لوگ ہیں جن میں سے وہاں پہ ایک بندہ جو ہے الیکشن کانٹیسٹ کر رہا ہوگا، بٹ پی ٹی آئی کی طرف سے ابھی تک ہمارے پاس کوئی ایسی انفارمیشن نہیں ہے کہ کون جو ہے وہاں پہ کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے۔ اس کی وجوہات جو ہیں اس کو اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سب کے سامنے ہے۔ تو اس وقت پاپولر ترین جماعت جو ہے وہ پی ٹی آئی، جیسے میں نے پہلے عرض کیا، پاکستان مسلم لیگ بھی وہاں پہ کمپیٹ کر رہی ہے، اور اگر انہوں نے کوئی جو ٹریڈیشنل ووٹ ہے اس پہ کام کیا تو یہ ایک بڑا کلوز جو ہے وہ کنٹیسٹ ہوگا۔ تو جو سب یہ جو اوورسیز کا فیکٹر ہے وہ آپ کو ضلع جہلم میں کوئی اس کا امپیکٹ نظر آتا ہے یا نہیں؟ جی بالکل بالکل، اوورسیز کے لوگ جو ہیں، یہاں سے بہت سارے لوگ ہیں جو بیرون ملک کام کر رہے ہیں اور ان کے مسلسل رابطے ہیں، اور جو پی ٹی آئی کا لیڈر میری مراد عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، وہ اوورسیز میں بہت پاپولر ہیں، یہ اس میں تو میرا نہیں خیال کہ کسی کو کوئی اختلاف ہوگا۔ تو یہ جو فیکٹر ہے یہ بالکل موجود ہے اپنی جگہ، اور اس کا فائدہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ہوگا۔ لیکن میں جیسے پہلے عرض کیا، حتمی بات اس وقت کی جا سکتی ہے جب کینڈیڈیٹ وہ میدان میں ہوں، الیکشن کا شیڈول اناؤنس ہو چکا ہو، تو زیادہ بہتر انداز میں جو ہے وہ بات کی جا سکتی ہے۔ جی ناظرین، جیسے آپ نے سنا تو اس وقت تک کی جو پوزیشن ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہم نے رکھ دی ہے۔ اب بھی الیکشن کا شیڈیول اناؤنس نہیں ہوا، اور کسی سیاسی جماعت نے اپنے طور پہ وہ اپنا ہوم ورک ضرور کر رہے ہیں، لیکن کسی سیاسی جماعت نے اوپنلی اناؤنس نہیں کیا کہ کس حلقے سے ہمارا کون سا امیدوار الیکشن کانٹیسٹ کرے گا۔ یہاں جہلم میں بھی یہی صورتحال ہے، ابھی تک کسی سیاسی جماعت کی طرف سے باقاعدہ طور پہ کسی امیدوار کو نامزد نہیں کیا گیا۔ تو جیسے ہی امیدوار نامزد ہوں گے پھر ساتھ میں الیکشن کمپین ہے، الیکشن کمپین کیسے کنڈکٹ کی جاتی ہے، کس طرح جو کینڈیڈیٹ ہے وہ اپنے پارٹی کے منشور کو اور اپنے پارٹی لیڈر کے بیانیے کو ووٹرز تک وہ کمیونیکیٹ کرتا ہے، اور پھر آخر میں پولنگ ڈے کی مینجمنٹ ہے کہ پولنگ ڈے کی مینجمنٹ پہ کس طریقے سے وہ ووٹرز کو پولنگ سٹیشن تک کینڈیڈیٹ جو ہے لے جانے میں کامیاب ہوتا ہے، کیونکہ جتنی زیادہ سے زیادہ کاسٹنگ ہوگی اتنا ہی بہتر نتیجہ سامنے آئے گا۔ زیادہ کاسٹنگ کی ہی صورت میں یہ پاپولر ووٹ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ نظر آئے گا۔ اگر ووٹ کاسٹ ہی کم ہوتے ہیں تو پھر پاپولر ووٹ کی پرسنٹیج اور ٹریڈیشنل ووٹ کی پرسنٹیج پھر وہ بہت نیچے رہ جائے گی۔ تو جیسے ہی پارٹیاں اپنے امیدواران نامزد کرتی ہیں، الیکشن شیڈیول اناؤنس ہوتا ہے اور الیکشن کمپین جب چلے گی تو ہم یقیناً ایک بہتر تجزیہ آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر سکیں گے۔ ہماری دی گئی معلومات اگر آپ لوگوں کو اچھی لگیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور مستفید فرمائیں، تاکہ وہ ہمارے لیے گائیڈنس ہوگی اور ہم آنے والے پروگرام جو ہیں وہ اور بہتر طریقے سے کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ہی میں اور چودھری طاہر مقصود صاحب آپ لوگوں سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔